सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब कि सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तबारक व ताला अन्हु हिंदुस्तान की सरजमीन पे जब तशरीफ़ लाए तो आप समाना, जिसका नाम मौजूदा पटियाला है, जब इधर तशरीफ़ लाए आप तो तस्वीरें वो होलिया आम हो चुका था कि ये फ़कीर जिधर से गुज़रे उसको कैद कर दो, उसको पकड़ लो या मार डालो उसको। अब किसी फ़कीर को मार डालना कोई मुश्किल काम था? आसान ही काम था, कोई मुश्किल काम तो था नहीं। नहत्ता आदमी 40 वलियों के साथ 40 औलिया की मुख्तसर सी जमात के साथ छोटे से काफिले के साथ तशरीफ़ ला रहे थे। उसमें बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जैसा वली, सैयद फ़खरुद्दीन गुरदेज़ी जैसा वली, मोहम्मद यार सब्ज़वारी जैसा वली, इसी तरीके से और भी औलिया का एक छोटा सा काफिला था और उनके लिए था कि ये जहां नजर आई इन्हें कत्ल कर दो। अब हुज़ूर गरीब नवाज ने समाना में क़याम किया तो पहले तो आपको कैद करने की कोशिश की गई, आपके साथ आपको कत्ल करने की कोशिश की गई, लेकिन जब यह महसूस हुआ कि आसानी के साथ इस फ़कीर को हम शिकार नहीं कर सकते तो वो जो वहाँ का बादशाह था उसने मक्र करना चाहा, हीला करना चाहा और कहा कि ऐसे नहीं, इसको जहर दे देते, हथियार से मारेंगे तो नहीं मार सकेंगे, मक्र से मारेंगे तो मार सकेंगे। तो अपना नुमाइंदा भेजा, ये लोग एक दरख्त के नीचे बैठे हुए थे, मुख्तसर से अल्लाह वाले, छोटी सी जमात थी, छोटा सा काफिला था अल्लाह वालों का, एक दरख्त के नीचे उसके साए में बैठे हुए। आगे को सफ़र शुरू करना है, आगे की तरफ जाना है, अजमेर मुअल्ला की तरफ, और समाना में रुके हुए। इसका नुमाइंदा आतर कहता है कि हमारे बादशाह को हमारे शहर में नए आने वाले लोगों की मेहमानी और ख़िदमत बड़ी पसंद है, आप लोग आए हैं तो बादशाह ये चाहता है कि आप उसके महल में आएं और हम आपकी दावत करना चाहते हैं। अगर आप हमारी दावत कबूल कर लें तो आपका बड़ा एहसान होगा। अब इस्लाम में दावत कबूल करना सुन्नत है, बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि अगर तुमने नफिल रोज़े की नीयत कर ली है, नफिल रोज़े की नीयत कर ली है और दावत किसी ने दी है, अब दो चीज़ें हैं, एक नफिल रोज़ा और एक दावत। अब उसकी दावत में शरीक नहीं होंगे तो उसका दिल टूटेगा। तो इस्लाम कहता है कि जो तुमने रात को सोचा था कि मैं कल नफिल रोज़ा रखूँगा, ये इरादा मुलतवी कर दो, नफिल रोज़ा छोड़ दो और दावत में जाओ, इसलिए कि नफिल रोज़े का वो सवाब नहीं है जो सवाब दावत में जाने का है। ये तो रात की बात हो गई। इसी तरह सुबह आपने नियत की कि मैंने आज रोज़ा रखा है, लेकिन अभी सूरज सर पर नहीं आया, यानी अवाम की ज़बान में ज़वाल का वक्त नहीं हुआ, ज़वाल से पहले कोई आके कहता है कि आपको मेरे घर दावत में आना है, अब डर है कि नहीं जाऊंगा तो उसका दिल दुखेगा, तो इस्लाम कहता है रोज़ा तोड़ दो, उसकी दावत में चले जाओ, अगर वो रोज़ा नफिल है तो कल उसकी कज़ा कर ले। अब सोचिए, दिलों का इतना ख्याल है इस्लाम को। इस्लाम की तालीम ये है कि नफिल रोज़ा तोड़ने की बात की जा रही है, अगर वो सूरज सर पे नहीं आया है तो, नफिल दिल टूटने का अंदेशा है तो, ये है दावत की अहमियत। अब गरीब नवाज के पास आकर के कहा गया कि आप हमारी दावत कबूल फरमाएं। गरीब नवाज ने फरमाया ठीक है, दावत कबूल है, लेकिन हम महल में नहीं आएंगे, हम फ़कीर लोग हैं, महल में नहीं आएंगे, यहीं हमारा खाना ला देना, हम यहीं पर खा लेंगे। लेकिन फिर फरमाया कि भाई देखो, हम खाने की दावत कबूल करने, हम खाना खाएंगे। उसको इशारा दे दिया, क्या फरमाया? हम खाने की दावत कबूल करें, हम खाना खाएंगे। ठीक, चला गया वो, खुशी खुशी जाकर बादशाह की चमचागिरी करनी थी, पूरी बात तो उसने बताई नहीं, बस इतना कहा कि उन्होंने दावत कबूल कर ली है, लेकिन इतनी शर्त रखी कि हम महल में आके नहीं खाएंगे, खाना यहाँ पहुँचाया जाए जिस दरख्त के नीचे हमारा क़याम है।
وہ تو خوش ہو گیا. کہا جاتا ہے کہ وہ رائے پتورا کا داماد بھی تھا, سمانہ کا بادشاہ. اس نے بڑے لذیذ کھانے بنائے اس دور میں جو ہندوستان میں پکتے تھے, اور ان کھانوں کے اندر اس نے زہر ملا دی. ایسا زہر ہلاہل کہ کھانے والا تھوڑی دیر کے اندر تڑپ تڑپ کر کے جان دے دے, مر جائے وہ. اور زہر ملا کر کے لذیذ کھانا جس کی خوشبو سے دماغ معطر ہو رہے تھے لا کر کے رکھ دیا. غریب نواز نے کھانا دیکھا, غریب نواز نے کھانا دیکھا. کھانا آنے سے کچھ دیر پہلے اللہ کے رسول علیہ السلام نے خواب میں آ کر فرمایا اس کھانے میں زہر ملا. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے رہنمائی فرما دی اس کھانے میں زہر ملا ہوا ہے. جب آپ نے کھانا دیکھا تو مسکرا دیا. اپنے خادم سے فرمایا کہ چادر بچھاؤ. انہوں نے چادر بچھایا, اور چادر بچھا کر آپ نے فرمایا کہ ہم نے کھانے کی دعوت قبول کی تھی, زہر کی نہیں. ہم نے کھانے کی دعوت قبول کی تھی, زہر کی نہیں. اور فرمایا کھانا ہمارے لیے اور زہر جس نے ملایا اس کے لیے. تو لوگوں نے اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا کہ کھانے سے زہر نکل کر اس چادر پر گرنے لگا. کھانے سے زہر نکل کر اس چادر پہ گرنے لگا. اور جب کھانے سے زہر نکل کر کے چادر پہ آیا, جن لوگوں نے کھانا لایا تھا وہ سب دیکھ رہے تھے منظر کہ جب زہر کسی چیز میں ملایا جاتا ہے وہ نکالا نہیں جا سکتا. نکالا جا سکتا نہیں, لیکن یہ غریب نواز کی کرامت تھی کہ آپ کے حکم سے کھانے سے زہر نکل رہا تھا اور چادر پہ گر رہا تھا. آپ نے چھوٹی سی گٹھری بنائی اور فرمایا کھانے کی دعوت تھی, ہم نے کھانا قبول کیا, یہ زہر اس کے لیے جس نے ملایا تھا, لے جاؤ اور اپنے بادشاہ کو دے دو. اب جیسے ہی وہ چھوٹی سی گٹری زہر کی لے کر کے جانے والا گیا اور اس نے پورا قصہ سنایا, تو یہ منظر, یہ جو کچھ منظر کشی تھی وہ وہاں جا کر کے کرتا ہے. تو جو بادشاہ تھا سمانہ کا, اس کی ماں بھی سن رہی تھی. اس کی ماں کو غصہ آیا, فرمایا بیٹے ہم راجپوت لوگ ہیں, ہم اس طریقے سے دھوکہ نہیں کرتے, دھوکے سے نہیں مارتے کسی کو, ہم میدان میں مارتے ہیں. کاش کہ میں نے تجھے پیدا کرنے کی بجائے میں نے سانپ پیدا کیا ہوتا تو آج میری یہ بدنامی نہ ہوتی. ماں نے اتنی گالیاں دی, اتنا کوسا کہ وہ غصے میں آ گیا اور غصے میں اپنا سر ٹکرانے لگا دیوار سے. اور جب سر ٹکراتے ہوئے اس کو سکون نہ ملا تو غصے میں آ کر کے اس نے وہی گٹھری کھولی اور وہ زہر اس نے پھانک لیا, اور تھوڑی دیر میں وہ مر گیا. پورے سمانہ میں شور ہو گیا. فقیروں نے تو زہر نکال دیا کھانے سے. اس دن اتنی بڑی تعداد میں سمانہ کے لوگ غریب نواز کے ہاتھ پہ مسلمان ہوئے کہ صرف 700 تعداد وہاں کے پنڈتوں کی تھی. مذہبی رہنما 700 تھے, تو عوام کتنی رہی ہوگی. اور غریب نواز نے ان لوگوں کو تھوڑی دیر کے اندر کلمہ بھی پڑھایا اور ان مذہبی رہنماؤں کو جو ان کے رہنما تھے اسلام کا رہنما بنا دیا اور ان لوگوں کو مقام ولایت پر پہنچا دیا.